अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक लड़की का वाक़या बताते हैं जिसको उसके चाचा ने कब्र में दफन कर दिया। लेकिन जब कुछ दिनों के बाद उसकी कब्र खोली गई तो बच्ची कब्र से ज़िंदा बाहर निकल आई। ये सब कैसे हुआ वो हम आपको वीडियो में बताएंगे और इसके साथ साथ हम आपको एक बाप का वाक़या बताएंगे जिसने बेटी को कब्र में ज़िंदा दफनाया। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, एक शख्स ने अपनी भतीजी को, जो अल्लाह की रहमत थी, उसे 15 दिन तक कब्र में रखा। ये बच्ची अभी 4 साल ही की थी और इसकी माँ इसके पैदाइश के मौके पर ही इंतकाल कर गई। ये बेचारी जालिम समाज के हाथ चढ़ जाती है और जालिम आदमी ने इसको उठाया और उसको कब्रिस्तान ले गया और वहाँ कब्र खोदी और अपने ही हाथों से अपनी भतीजी को दफन कर देता है और वहाँ से रवाना हो जाता है। दोस्तों, अब रोज़ रात को कब्र से आवाज़ें आने लगी, लेकिन लोग यही सोचकर आगे निकल जाते हैं कि शायद ये मुर्दा मुश्किल में है या इसको अल्लाह का अजाब इसको मिल रहा है, और तौबा अस्तगफार करके आगे निकल जाते थे। एक दिन कुछ लोगों ने यह फैसला किया कि क्यों ना इसकी कब्र खोदी जाए और देखा जाए आखिर क्या मामला है। जब कब्र खोदी गई तो कुदरत का करिश्मा हुआ। लोगों ने देखा कि अंदर से वो बच्ची जिंदा बाहर निकल आई, जो कि जिंदा थी। दोस्तों, ये अल्लाह का मोजिज़ा है, अल्लाह की कुदरत है, जिसको देखकर लोग हैरान रह गए और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करने लगे। एक दिन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठे हुए थे। इस्लाम कबूल करने के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत हो चुकी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि आज मुझे कोई दर्दनाक वाक़या सुनाओ। तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अब तो आपके नज़र करम के सदक़े हमारे दिल बदल चुके हैं, लेकिन ज़माना जाहिलियत में मैं बहुत ज़्यादा जालिम आदमी था। मैं इतना जालिम था कि पूरी बस्ती मुझसे, मेरे जुल्म की वजह से मुझसे डरती थी। मैं जिस गली से निकल जाता था तो लोग कांपना शुरू कर देते थे। लोग मुझे बहुत बहादुर मानते थे क्योंकि हम इस्लाम से पहले बच्चियों को ज़िंदा दफन कर दिया करते थे, और मैंने अपनी इन जालिम हाथों से गांव की 80 से ज़्यादा बेटियां और बच्चियां दफन की है। ये सुना ही था कि हमारे प्यारे आका हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसुओं की झड़ी आ गई। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सब करते हुए तुम्हें ज़रा भी खौफ नहीं आया, ज़रा भी शर्मिंदगी महसूस नहीं हुई? तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, एक बार तो मेरे भी रोंगटे खड़े हो गए थे कि जब मैं कारोबार के लिए दूसरे शहर जा रहा था और मेरी बीवी पेट से थी, यानी मेरी बीवी के पेट में बच्चा था। मैं अपनी बीवी से जाते हुए कह गया था कि अगर बेटा हुआ तो उसकी अच्छी परवरिश करना, उसका ख्याल रखना, और अगर बेटी हो जाती है तो उसको दफन कर देना और ज़िंदा दगदोर कर देना। मेरे बाहर जाने के बाद अल्लाह पाक ने उसको बेटी से नवाजा और उसने उसकी खूब अच्छी तरह से परवरिश की। और जब मैं 5 साल बाद घर लौटता हूँ तो देखता हूँ कि दरवाज़ा खटखटाया और अंदर से आवाज़ें आ रही थी, जो एक नन्ही बच्ची की आवाज़ होती है, और मैं दरवाजे पर ही आवाज़ सुनकर ही अंदाज़ा लगा लेता हूँ कि वो वही बच्ची है या ये वही औलाद है जो मैं 5 साल पहले अपनी बीवी के पेट में छोड़ के चला गया। जब दरवाज़ा खोला और मैं उसकी शक्ल को देखता हूँ तो मैं पहचान लेता हूँ कि ये तो उसी की तरह है, अपनी माँ की तरह है। माँ जैसी ही उसकी आंखें हैं, वैसे ही गाल है, वैसे ही उसके भवें हैं, और मेरे गुस्से की इंतहा ना रही। मैं अपनी बीवी को कहने लगा कि मैं उस वक्त तक खाना नहीं खाऊंगा जब तक इसको दफन ना करूँ, मार ना डालूँ। मेरी बीवी ने मेरी बहुत मिन्नतें कर डाली, लेकिन मुझे किसी चीज़ का असर नहीं हुआ। जब माँ को ये पता चल गया कि अब तो ये ज़रूर इसको मार देगा, दफना कर आएगा, तो मेरी बीवी ने कहा ठीक है तुम इसे ले जाओ, लेकिन ले जाने से पहले थोड़ी देर रुक जाओ, मैं अपनी बच्ची को तैयार कर लूँ, उसको सुरमा लगा लूँ, उसके बाल संवार लूँ। माँ तो फिर भी माँ होती है
اور اس کی بہت حسرتیں ہوتی ہے۔ وہ صحابی آگے کی جانب بتاتے ہیں کہ میری بیوی میرے بچے کو بہت اچھی طرح سے تیار کیا، اور وہ بچی سوال کرنے لگی کہ مجھے کیوں تیار کیا جا رہا ہے۔ ماں نے آگے سے جواب دیا کہ تمہارے والد، تمہارے ابا اپنے ساتھ تمہیں ایک کام سے لے جا رہے ہیں۔ صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی بیٹی کو ساتھ لیا اور ہم سنسان جگہ پر پہنچے، تو میری بیٹی نے سوال کیا کہ مجھے یہاں پر کیوں لایا جا رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے اس کو آگے سے جواب دیا کہ تمہیں میں نے ایک چیز خرید کر دینی ہے، ایک کھلونا خرید کر تمہیں دینا ہے۔ یہ بتاتے ہوئے وہ صحابی نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں اس کو جنگل میں لے گیا، وہاں ایک گڈھا کھودا اور اسے گرہبان سے پکڑ کر دفنانا شروع کر دیا۔ مٹی ڈالنا شروع کی تو وہ روتی رہی، چلاتی رہی، چیختی رہی، لیکن مجھے ترس نہیں آیا۔ وہ چیخیں مارتی رہی، لیکن میرے دل میں نہ رحم آیا نہ ترس آیا۔ وہ مجھ سے التجا کرتی رہی اور مجھ سے کہتی رہی کہ میرا کیا قصور ہے، میری کیا غلطی ہے، اور کہنے لگی کہ مجھے دفن کیوں کیا جا رہا ہے؟ میں نے ایسا کیا کام کر دیا؟ مجھ پر یہ ظلم نہ کرے، مجھے کھیلنا ہے، مجھے میرے ماں کے پاس جانا ہے، میں کوئی کھلونا نہیں چاہتی، مجھے اس مٹی کے نیچے نہ دفنائے۔ ابا مجھ پر رحم کرے، میں آپ کی اولاد ہوں۔ لیکن میں نے اس کی ایک بات بھی نہیں سنی۔ وہ بولتی رہی، چیختی رہی اور کہتی رہی کہ ابا مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھے گھٹن محسوس ہو رہی ہے، لیکن میں اتنا ظالم تھا کہ میں نے اس کی کوئی بھی آواز نہیں سنی۔ وہ مجھ سے پوچھتی رہی کہ کیوں کر رہے ہو؟ میں کوئی کھلونا نہیں مانگوں گی، مجھے میرے ماں کے پاس جانا ہے، میں ماں کے پاس رہنا چاہتی ہوں، میں کبھی آپ کو تنگ نہیں کروں گی، مجھ پر سے یہ مٹی نکال دیجئے، میرے پیر مٹی کے نیچے دب رہے ہیں، مجھے ہلنے بھی نہیں آ رہا ہے۔ وہ سوال کرتی رہی، جیسا میں نے ساری بستی کے بچوں کو، یعنی جو بیٹیاں تھی بستی کی، ان کو سب کو میں نے دفنایا تھا۔ بستی والے کی وہی لوگ مجھے بہادر سمجھ کر اپنی بیٹیوں کو دفن کر دیتے تھے۔ اس کی باتیں سن کر مجھے ترس بالکل نہیں آیا، کیونکہ میں نے بہت بیٹیوں کو دفن کر دیا تھا۔ اس کی یہ ساری باتیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سنی۔ یہ سارا واقعہ سنا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں مبارک سے آنسو نکل آئے۔ پیارے دوستو، اسلام سے پہلے بیٹیوں کو منحوس سمجھا جاتا تھا۔ لوگ کسی بیٹی کا باپ ہونا گناہ سمجھتے تھے، اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے۔ لیکن اسلام کے بعد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لوگوں کو بتایا کہ بیٹیاں رحمت ہوتی ہے،